बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज जुमेरात है और हर जुमेरात को मैं आपको ख़ास वजीफ़ा बताता हूँ। आज का वजीफ़ा इतना पुरअसर है, इतना ज़बरदस्त है कि अगर आप इस पे अमल करें, इसको पढ़ लें तो हैरान कुन नताइज और समरात आपको अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से मिलेंगे। ये अल्लाह करीम का एक इसमें सिफ़ाती इसम मुबारक है और ये इसम जमाली है। या मोईदो या मोईदो जो है, इसके आदाद 135 हैं और इसका मतलब होता है दोबारा पैदा करने वाला। अल्लाह ताला की वो ज़ात है, जब हम मर जाएंगे तो वो दोबारा फिर हमें पैदा करेगा। वो जिस चीज़ को चाहे वो हयात बख्श है, वो जिसको चाहे नई ज़िंदगी अता कर दे, वो मुर्दे से ज़िंदा कर दे, ज़िंदे को मार दे। कुन जब वो फरमाता है तो फ़यकून वो चीज़ हो जाती है। वो कुन की ताकत अल्लाह ताला के अलावा किसी के पास नहीं। वो ज़ाते हक़ है, जो चाहे जब चाहे जिस तरह चाहे फ़ौरन हो जाता है। और इसका ख़ास वजीफ़ा मैं आपको अर्ज़ कर दूँ कि इस वजीफ़े के फ़वाइद में से कोई बंदा चला गया हो वो वापस लौट आएगा, किसी की सेहत चली गई हो वापस आ जाएगी, किसी का कोई मकाम हो रूहानी मकाम हो वो वापस आ जाएगा, किसी का कोई ओहदा इक़्तिदार हो वो वापस आ जाएगा, किसी का कोई आदमी गुम हो गया हो वो आ जाएगा, कोई चीज़ गुम हो गई हो इसके पढ़ने से वो वापस आ जाएगी, वो किस तरह है गई हुई सेहत जो है वो वापस आ जाएगी। तो ये जिस तरह की रुकावटें हैं, किसी की तामीर है, कोई फैक्ट्री है पहले बहुत चलती थी अब एकदम बैठ गई है, वो दोबारा किस तरह बहाल हो सकती है, जो कारोबार है दोबारा किस तरह फिर उरूज पे जा सकता है, ये सारी बातें मैं बताऊंगा कि किस तरह हो सकती है। मैं यहाँ पे एक ख़ास बात बता दूँ, जो मर्दान गैब हैं उनमें से बाज़ का ख़्याल ये है, और अल्लाह की तौफ़ीक़ से मेरी बाज़ हज़रात के साथ रिजाल गैब से मुलाकातें रहती हैं और हाल ही में मुलाकात हुई है। मैंने अपने प्रोग्राम में भी बताया था कि ख़ास तौर पे मैं उसकी तफसीलात तो नहीं बता सकता, इतना कह सकता हूँ कि सुल्तान बशीर साहब जो हैं, सुल्तान बशीर महमूद, उनकी किताब के एटम बम के असरात से या मिज़ाइलों के असरात से बचने का तरीका क्या है वो ज़रूर पढ़ लें आप, बस इतना ही कह सकता हूँ। तो या मोईदो जो है, आपको पता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो थे, आपकी उनकी जो हुकूमत थी वो हवा पे थी, वो पानी पे हुकूमत थी और पूरी दुनिया पे उनकी हुकूमत थी। इतने बड़े वो अल्लाह ने उनको जो थी बादशाह अता की हुई थी। जब एक दफ़ा मलका सबा को आपने तलब किया और मलका सबा चल पड़ी थी और 1500 मील दूर थी, तो आपने कहा कौन है जो मलका सबा का जो इतना बड़ा तख्त है उसको ला के मेरी खिदमत में हाज़िर कर दे मलका सबा के आने से पहले। तो आपका इशारा जन्नात की तरफ था। जन्नात में से जो एक बहुत ताकतवर जिन था उसने कहा जी कि ये महफ़िल बर्खास्त होने से पहले पहले मैं ला सकता हूँ। तो सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दोबारा दूसरी तरफ देखा तो वहाँ पे अल्लाह का एक वली जो उनकी उम्मत का वली था, उसने जो था अर्ज़ किया उनकी खिदमत में कि हज़रत मैं पलक झपकने में ये ला सकता हूँ, ये तख्त जो है मैं ये ला सकता हूँ। आसिफ बिन बरखिया जिनका नाम किताबों में मिलता है, उन्होंने अहले जो रूहानियत हैं, जो बुलंद मकाम के लोग हैं सूफिया, उनका ख्याल है कि उस वली अल्लाह ने भी उस वक्त कोई और कलिमात के साथ या मोईदो का जो था ये वजीफ़ा पढ़ा था और पलक झपकने में 1500 मील दूर से वो जो तख्त था मलका बिल्कीस का, वो उसके पहुँचने से पहले सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में पहुँच गया था। तो इस जो है इसमें मुबारक इसका कितना फ़ायदा है और इसका जो मुवक्किल है उसका नाम बरकियाइल है और उसके तहत 4 अफसर फरिश्ते हैं। हर फरिश्ते के नीचे 124 सफ़ों का अफसर और हर सफ़ में फिर 124 फरिश्ते हैं। इसकी ताकत का अंदाज़ा कर लें इस इसमें पाक की। इस इसमें पाक का सबसे पहले जो फ़ायदा है वो ये कि अगर कोई शख्स बीमार हो और उसको बहुत कमज़ोरी हो गई हो और उसकी कमज़ोरी जो है वो दूर ना हो रही हो, विटामिन से भी कमज़ोरी ना दूर हो रही हो, उसको शिफा भी हो जाए, फिर भी वो कहता है पुरानी सेहत बहाल हो जाए, तो या मोईदो जो है वो उसका कोई रिश्तेदार या वो ख़ुद 313 मरतबा अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद पाक के वो रोज़ पढ़े और 21 दिन तक पानी पर दम करके मरीज़ को पिलाएं। इंशाअल्लाह ताला उसकी सेहत उसी तरह वापस आ जाएगी। इसी तरह कोई डॉक्यूमेंट गुम हो गए, कोई पैसे गुम हो गए, कोई जेवर गुम हो गया, कोई भी चीज़ गुम हो गई, कोई अजीज़ रिश्तेदार गुम हो गया,
تو کوئی جانور گم ہو گیا تو اس کو واپس لانے کے لیے 777 مرتبہ یہ ابوالآخر 7 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 7 دن پڑھے بعد نماز عشاء کے، انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ مقررہ وقت سے پہلے ایسے اسباب پیدا ہو جائیں گے اور وہ چیز جو ہے اس کو گمشدہ واپس مل جائے گی۔ اسی طرح جو ہے درد ذیل جو ہے عورت کو جو ہے وہ فیملی وے پہ ہے، وہ بچہ پیدا ہونے کے وقت اس کو شدید تکلیف ہوتی ہے، اتنی تکلیف ہوتی ہے کہ جس کا حساب ڈیل ہے اس کا پیمانہ ناپنے کا، وہ کتنی شدید تکلیف ہوتی ہے۔ اس وقت چاہیے کہ اس کا کوئی رشتہ دار جو ہے وہ 1100 مرتبہ یا اس کو پڑھے یا معیدوں کو، اور اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے پانی پہ دم کر کے اس خاتون کو پلا دیں، انشاءاللہ تعالیٰ ڈلیوری بڑی آسان ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی کی بیوی فوت ہو گئی ہے اور رنڈوا ہے یا طلاق ہو گئی ہے اور دوسری شادی چاہتا ہے اور وہ نہیں ہو رہی، تو اس کی شادی جلد ہونے کا جو طریقہ ہے 2400 مرتبہ روزانہ جو ہے وہ اپنا پڑھے گا، 21 دن تک 21 مرتبہ درود پاک پڑھے، انشاءاللہ بہت جلد 41 دن کے اندر اس کی شادی بھی ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر رکے ہوئے کام ہیں تو وہ رکے ہوئے کام جو ہیں، وہ کوئی کام راستے میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، بزنس میں رکاوٹ ہے، کوئی عہدے میں رکاوٹ ہے، تو 707 مرتبہ اول آخر 7 مرتبہ درود پاک کے 21 دن پڑھے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی یہ حاجت پوری ہو جائے گی۔ اسی طرح سوکھے کا جو مرض ہے، بچے سوکھ جاتے ہیں اور بڑے لوگ پریشان ہوتے ہیں، یا بندہ جو ہے اس کا کھانا پینا چھوٹ جاتا ہے، بعض اوقات معدے کے پرابلم، سوکھتا جاتا ہے بندہ، صحت کمزور ہوتی ہے، اس کو چاہیے 1300 مرتبہ روزانہ یا معیدو اول آخر 13 مرتبہ درود پاک کے پڑھے، انشاءاللہ 5 سے 11 دنوں میں یہ مسئلہ اس کا بھی حل ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کسی شخص کا بڑا مقام تھا، روحانی بلند مقام تھا، اس کو بڑی کشف ہوتی تھی، بڑے اچھے خواب آتے تھے، ایک دم اس کا دل اچاٹ ہو گیا، عبادت کی طرف سے اس کا دل جاتا رہا، وہ دوبارہ چاہتا ہے وہاں آ جائے، تو اس کو چاہیے کہ 11 مرتبہ درود پاک، 4100 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ 4100 مرتبہ یا معیدوں کا وظیفہ 41 دن تک کرے، انشاءاللہ کھویا ہوا مقام، کشف جو بھی ہوگا وہ سارا واپس آ جائے گا۔ اسی طرح جو ہے یا معیدوں اگر اس کا 313 مرتبہ روزانہ صبح کی نماز کے بعد پڑھے اور اپنی جو مراد ہے اس کو دل میں رکھے، صبح کی نماز کے بعد 40 دن کے اندر اس کی مراد پوری ہوگی۔ اگر چاہے گا کہ دشمن میرا زیر ہو جائے، میرے گھر والے میرے جو ہے تابع فرمان ہو جائے، میری اولاد میرے تابع فرمان ہو جائے، جو بندہ اس کے خلاف کوئی کر رہا ہے ساتھ سے وہ تابع دار ہو جائے، تو یہ وظیفہ اس کے لیے بڑا زبردست ہے۔ اسی طرح جھوٹے مقدمے میں اگر کوئی بندہ ملوث ہے اور وہ کہتا ہے میں تو بالکل جھوٹا ہوں، میں معصوم ہوں اور مجھ پہ یہ غلط جو ہے مقدمہ کر دیا گیا ہے، تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ شخص 7000 مرتبہ اس کو روزانہ پڑھنے معمول بنا لے، اول آخر درود پاک 11 مرتبہ، 40 دن کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو مقدمہ ہے اس سے وہ بری بھی ہو جائے گا اور اس کی جان جو ہے خلاصی ہو جائے گی۔ اسی طرح میں نے پہلے عرض کر دیا کہ مریض کی صحت یابی کے لیے کوئی بھی ہو جس کو لا علاج بھی ہو جائے تو 120 مرتبہ روزانہ پڑھیں اس کو 21 دن تک، اور اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی اول آخر پڑھیں اور پانی پہ دم کر کے مریض کو پلائیں، انشاءاللہ شفا ہوگی۔ میں نے ایک اعلان کرنا ہے جی کہ 9 اکتوبر کو یاد رکھیے گا، ہمارا دائرہ مخلصین کی جو ماڈل خانقاہ ہے اس کا افتتاح ہو رہا ہے 12 ربیع الاول کو صبح 7 بجے۔ ایڈریس نوٹ کر لیں، 410 جوبلی ٹاؤن جو ہے 410 جوبلی ٹاؤن نزد ڈینٹل اسپتال جو ہے صبح 7 بجے ہوگا۔ تبرکات بھی وہاں موئے مبارک کی زیارت کرائی جائے گی، آب شفا تقسیم کیا جائے گا مفت، اور وہاں پہ ساری خواتین کے لیے پردے کا انتظام ہوگا، اور 7 سے 10 بجے تک یہ محفل اس دن ہوگی۔ 9 اکتوبر کو یاد کر لیں۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فداری سی فرمائے۔ زوردار نال گئی پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔